अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इस्लामिक वर्ल्ड। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ क़यामत की चंद निशानियां शेयर करने जा रहा हूं। हर इंसान को इस दुनिया से मौत का जायका चखना है, वो कोई भी मज़हब का हो, चाहे वो मुस्लिम हो चाहे गैर मुस्लिम, तमाम मज़ाहब का इस पर मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला है कि एक दिन इस दुनिया फ़ानी को हमने छोड़कर रुखसत हो जाना है। और फिर हमारा बहसीयत मुसलमान आखिरत पर यकीन है कि एक दिन रोज़े महशर होगा और हर इंसान का अमाल का बदला दिया जाएगा। अल्लाह पाक अपने अर्श पर जाहो जलाल से बैठे होंगे और हर एक को उसकी अच्छाइयाँ और बुराइयों के हिसाब होंगे और उसके बदले में उसको नेक अमाल के साथ, अच्छाइयों के साथ जन्नत और बुराई के साथ दोज़ख मिल जाएगी। आज की इस वीडियो में मैं भी आपके साथ क़यामत की चंद निशानियां जो शेयर करने जा रहा हूं वो कुछ यूं हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी वफ़ात क़यामत के कुर्ब क़यामत की बहुत बड़ी निशानी है। यानी कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दुनिया से रुखसत हो जाना क़यामत करीब तर होने की एक निशानी है। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मैं वफ़ात पा जाऊँगा तो बहुत जल्द क़यामत आ जाएगी। यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद जो है ये 1400 साल पहले फरमाया और अभी 1400 साल गुजर चुके हैं। तो उम्मत मुसलमा आप क्या सोचते हैं कि क़यामत अब कहाँ तक पहुँच चुकी? बहुत करीब, बहुत ही करीब। क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मेरी वफ़ात के बाद क़यामत बहुत करीब है। अगर 1400 साल ये फरमाया था तो सोचिए कि 1400 साल गुजरने के बाद क़यामत कितनी नज़दीक हो चुकी होगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खाना बदोश लोग जो भेड़ बकरियां चराते हैं अमारात के मालिक बन जाएंगे और उनमें मुकाबले होंगे कि ये मेरी अमारत इससे ज़्यादा ऊंची है। वो जिनकी माशरे में हसीयत नहीं होगी, वो लोग जिनकी मईशत में कोई हसीयत नहीं होगी, आज वो खाना बदोश लोग ऊंची ऊंची बुलंदों वाला और शाही और जनाब शान शौकत के साथ बड़ी बड़ी बुलंदों वाला जो है ना अमारतें तमीर कर रहे हैं और हो भी रही हैं। आप देख सकते हैं अरब अमारात में इतनी बुलंदों वाला अमारतें तमीर हो रही हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिदें महल नुमा बनाई जाएंगी, मसाजिद को बड़े शाही अंदाज में तामीर किया जाएगा, इसकी नश्को नगार जो है वो बहुत ही आला दर्जे की होगी, सोना और चांदी इस्तेमाल किया जाएगा। ये भी क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। आप देख रहे हैं माशरे में ऐसी बहुत सी मसाजिद तमीर हो रही हैं जो बहुत सी महल नुमा नज़र आती हैं, लाखों की तादाद में वहाँ पे नमाजियों की तादाद मौजूद होती है, लेकिन नमाजी नहीं होते, लेकिन जगह बहुत वाफर मिकदार में है। ये तमाम तर निशानियाँ क़यामत की निशानियों में से निशानियाँ हैं। अब फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेईमानी, धोखाबाजी बहुत ज़्यादा हो जाएगी और ईमानदार लोग बहुत कम होंगे। आप देखेंगे कि माशरे में लोग किसी एक की मिसाल देकर कहा करेंगे कि वहाँ पे एक शख्स बहुत ईमानदार है। यानी कि ईमानदार इंसानों की तादाद इस कदर कम हो जाएगी कि लोग मिसाल देंगे, फलाने इलाके में, फलाने एरिया में जनाब एक इंसान बहुत ईमानदार है। आज आप देख सकते हैं लोग लूट कसूट, नाप तोल और इस तरह के तमाम तर मामलात अपनी ज़िंदगी में सर अंजाम दे रहे हैं। नाप तोल में कमी है, कहीं बेईमानी है, कहीं धोखाबाजी है, तमाम तर आपके माशरे में नज़र आ रहे हैं। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुर्ब क़यामत जो है फहाशी बहुत ज़्यादा हो जाएगी, फैशन डिज़ाइनिंग चलेगी। हम लोग अपना तहज़ीब व तमद्दुन भूल के हम जो ना यूरोप को, हम मगरिब को अपना जो ना आइडियल समझते हुए अपना फैशन बना लेंगे और आज ऐसा हो रहा है। आप देख सकते हैं इस्लामी ममालिक में भी ऐसा मौजूद है कि मुसलमान जो हैं वो अपना तहज़ीब व तमद्दुन छोड़ते हुए, अपने इस्लामी लिटरेचर को छोड़ते हुए मगरब को अपना चुके हैं, मगरब के फैशन को अपनाते हुए किस कदर नंगे हो चुके हैं। आप
آج معاشرے میں سر عام دیکھ سکتے ہیں، یہ معاملات بہت زیادہ ہو چکے ہیں، وہ چاہے پاکستان ہو، عرب امارات ہو یا مسلم کنٹریز کوئی بھی ہو جائیں، آپ کو وہاں پہ ہر مسلمان یا بہت زیادہ مسلمان اس طرح نظر آئیں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سود کا کاروبار عام ہو جائے گا، سود کا کاروبار بہت زیادہ ہوگا، سود کی شرح پاکستان میں بھی بہت زیادہ ہو چکی ہے، اسی طرح اسلامی ممالک میں یا دوسری پوری دنیا کے اندر بھی اسی طرح یہ سود کی شرح بہت زیادہ ہو جائے گی۔ آج ہم دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے میں سودی کاروبار بہت زیادہ چل چکے ہیں، سود کے کام بہت زیادہ ہو چکے ہیں، اور اسی طرح کے معاملات بہت زیادہ چل رہے ہیں، یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا موسیقی کو لوگ اس قدر اچھا سمجھیں گے کہ ہر پروگرام میں، ہر ان کی تقریب میں، ہر فیسٹیول میں جناب موسیقی کو عام چلایا جائے گا۔ آج آپ دیکھتے ہیں کوئی بھی فنکشن ہو، کوئی بھی فیسٹیول ہو، اس میں موسیقی عام ہے، اس میں موسیقی کو جناب روح کی غذا سمجھتے ہوئے، یہ لوگوں کا کہنا ہے لیکن اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ روح کی غذا تو قرآن پاک کی تلاوت ہے، روح کی غذا تو اللہ کی عبادت ہے، لیکن انسان نے مغرب کو اپناتے ہوئے روح کی غذا کو موسیقی قرار دیا، اور آج ہر پروگرام ہمارے موسیقی سے چلتے ہیں۔ یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے نشانی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زنا اور بدکاری عام ہو جائے گی۔ آج معاشرے میں اس طرح کے رسم و رواج آ چکے ہیں، نکاح کو بہت مشکل کر دیا گیا ہے، لیکن زنا جو ہے عام ہے، زنا جو ہے اس کو آسان کر دیا گیا ہے۔ کہیں مساج سینٹر کے ناموں سے زنا کو عام کیا جا رہا ہے، کہیں کچھ نام کو چینج کرتے ہوئے زنا کو جو ہے عام کیا جا چکا ہے، اسی طرح زنا کو عام کر دیا گیا ہے۔ اور جناب یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ جانوروں کی کھالوں کی بنے ہوئی چیزوں کو بہت زیادہ پسند کریں گے، لوگ جانوروں کی کھال جو ہے اس سے بنے ہوئے ملبوسات بڑے زیادہ پسندیدہ چیز بن جائے گی، بہت زیادہ پسند کریں گے۔ یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے نشانی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جانوروں کے بنے ہوئے، آپ معاشرے میں دیکھ سکتے ہیں کہ جانوروں کی کھال سے بنے جوتے لوگ بڑے بڑے لاکھوں میں خرید چکے ہیں، جانوروں کی کھال سے بنی ہوئی جیکٹیں یا مختلف ملبوسات جو ہیں وہ انسان بڑا پسندیدہ اپنے آپ کو بڑا اچھا سمجھتے ہوئے جناب اس کو لاکھوں کے داموں میں خرید چکا ہے۔ یہ تمام نشانیاں قیامت کی نشانیوں میں سے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کمین لوگ جو ہیں وہ شان و شوکت کے ساتھ زندگی بسر کریں گے، وہ اعلیٰ درجے کے ملبوسات پہنیں گے، اعلیٰ درجے کے ریسٹورنٹس میں رہیں گے، اعلیٰ درجے کے جناب آج آپ بھی دیکھ سکتے ہیں مختلف قسم کی جو ہیں آن لائن ارننگ ہیں، اس کے بعد وہ نچلے طبقے کے کمین لوگ جو ہیں اپنی زندگی کو شان و شوکت کے ساتھ گزار رہے ہیں۔ یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے نشانی ہے۔ پھر اللہ پاک قرآن پاک میں کہتے ہیں کل من علیہا فان، یہ سب کچھ ختم ہو جائے گا، اے بنینو انسان یہ تمام تر یہ دنیا کی بنی ہر چیز ختم ہو جائے گی۔ یا اللہ پھر باقی کیا رہے گا؟ اللہ فرماتے ہیں وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، اے انسان میرا نام ہے، اس کو پکار، اس کو پکار، اس کو پکار۔ اور پھر اللہ پاک اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مختلف احادیث میں فرماتے ہیں کہ چلتے اٹھتے بیٹھتے انسان استغفر اللہ کیا کر اپنی آخرت کو سنوار لیجئے، قرب قیامت بھی بہت قریب ہے۔ قیامت کے یہ تمام نشانیوں سے پتہ چلتا ہے قیامت بہت نزدیک ہے، اور ہمیں اس کا بہت اچھے سے اہتمام کرنا چاہیے، اپنے اعمال درست کرنے چاہیے۔ اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے اس کو لائک کریں، شیئر کریں، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور میری ویڈیو کے آپ کے ذہن میں کوئی رائے کوئی جناب ہے تو آپ مجھے لازمی کمنٹ باکس میں پہنچائیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں کسی ٹاپک پہ بات کروں تو وہ ٹاپک بھی آپ کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں اس پر ضرور گفتگو کروں گا۔ اور نئی آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔